مسعود احمد साहब, आप मुझे बताएं क्या दिखाई देता है आपको ईरान की जो ताज़ा तरीन सूरत हाल है उसको देखते हुए? क्या ये कहा जा सकता है, माइक पॉम्पियो का स्टेटमेंट भी सामने है, वो ये कहते हैं कि ईरानी अवाम और उनके साथ चलने वाले मोसाद एजेंट्स को नया साल मुबारक हो। तो अगर ये तासुर दिया जा रहा है कि इसमें अमरीका और इजराइल मुलव्वस हैं, ये जो एहतजाज हो रहा है ईरान में, तो क्या ये दुरुस्त है? डेवलपमेंट ऑल ऑफ ए सडन हमने देखी, ऑल्दो देखे इकोनॉमिक क्राइसिस यकीनन है, सैंक्शंस हैं, और सैंक्शंस के बाद जो ईरानी रियाल की जो डी वैल्यू इतना हो चुकी है तो बहुत मुश्किलात है, और सैंक्शन दर सेक्शन जो अमेरिका लगाता जा रहा है तो मुश्किलात पैदा कर रहा है। सो ये भी एक टैक्टिक्स है। देखें, आप सैंक्शंस लगाते हैं, आप इसके बाद करप्शन के जरिए लोगों को सामने ले आते हैं, और इसके बाद फिर आप कोशिश करते हैं कि रजीम चेंज पे जाएं। आजकल हालात में टैक्टिक्स चेंज हो गई है, स्ट्रेटजी चेंज कर दी है। इंस्टेड कि आप कोई प्रोटेस्ट करवाएं, कोई कू करवाएं, तो वो चाहते हैं डायरेक्टली, जिस तरह ये वेनेजुएला में हुआ, यू स्टेट वेंट फॉर द लीडरशिप। तो ये पॉसिबिलिटीज भी हम रूल आउट नहीं कर सकते हैं। दैट्स वाई मैं कह रहा था कि सिग्नल भी जो अमेरिका ने दिया है कि जोग्राफिया द जोग्राफिकल लोकेशंस इज नो इशू, और ये हम किसी वक्त भी कुछ कर सकते हैं। सो एक मैसेजिंग उस वेनेजुएला वाले उसमें से है। और जिस तरीके से ईरान में देखें ना, अगर चंद तेहरान में हो तो एक बात है, लेकिन इट इज़ अक्रॉस ईरान। और इवन प्राइम के जो प्रेसिडेंट मसूद ने बात की है, तो वो तो कह रहे थे कि हम किसी पे इल्ज़ाम नहीं लगाते हैं, लेकिन हमें अपने मसाइल हैं, हमें उनको एड्रेस करना चाहिए। लेकिन मेरे ख्याल में डेवलपमेंट सीरियस है, एक प्रेसिडेंट सेट हो चुका है, फ्यूचर में ये हो सकता है। और जिस तरीके से देखें, एक जब आपने प्रेसिडेंट सेट किया तो इजराइल भी अपनी मनमानी कर सकता है किसी वक्त भी। और सिमिलरली आप देख लेंगे, यू कैन मार्क माय वर्ड, जिस तरीके से रशिया एक्सरसाइज करते करते जाके यूक्रेन पे हमलावर हुआ था, उन्होंने शुरू में यही कहा हम एक्सरसाइज करें, सब्सिक्वेंटली दे वेंट इनसाइड और डनबास रीजन को ऑक्युपाई कर लिया था। सिमिलरली चाइनीज ने 2022 से 25 के दरमियान में ये 5th ड्रिल्स किए हैं अराउंड ताइवान, और फुल फ्लैश वो रिहर्सल्स किए हैं उन्होंने। तो एक दिन आप देखेंगे सिर्फ रिहर्सल्स करते हुए दे विल एंटर इनटू ताइवान में चले जाएंगे। सो एक प्रेसिडेंट सेट हुआ है, और जिस तरीके से हालात मेरे ख्याल में अगर ये चीज़ें एड्रेस नहीं करते हैं तो ईरान के लिए मुश्किलात हो सकती हैं। सर, रशिया ने कितने दिन ये वॉर प्रैक्टिसेस की थी और उसके बाद यूक्रेन में इंटरवीन किया था, ताकि इस बात का अंदाज़ा लगाया जा सके कि चाइना ने ये जो ड्रिल्स हैं किए हैं, और ये कितनी देर में ताइवान को इंटरवीन कर सकते हैं? देखें, जिस तरीके से रशिया ने ऐसे किया, जब पहले उन्होंने मूव ट्रुप्स के किया तो उस पर भी लोगों ने एतराज़ किया, अलार्म वाज रेज कि ये कितने फोर्सेस क्यों मूव करा रहे हैं टुवर्ड्स डॉनबास रीजन। तो दे सेड कि हम बॉर्डर पे एक्सरसाइज कर रहे हैं, और फिर अकॉर्डिंगली बॉर्डर्स पे आके एक्चुअल डिप्लॉयमेंट करके उन्होंने एक्सरसाइज स्टार्ट किया। और एक्सरसाइज का मतलब था अपने प्रेजेंस, अपने मुस्तहकम की ऑल अलोंग ईस्टर्न बॉर्डर जो यूक्रेन पे था। और वन फाइन मॉर्निंग उन्होंने कहा एक्सरसाइज करते हुए स्ट्रेट अवे दे वेंट इनटू ईस्टर्न यूक्रेन, क्योंकि वहाँ पे भी ये हालात इसलिए ज़्यादा फेवरेबल थे रशिया के लिए। ईस्टर्न जो यूक्रेन है तमाम रशियन ओरिजिन के लोग हैं, सो देयरफॉर दे फैसिलिटेटेड, वो अंदर आके आज ईस्टर्न लद्दाख जो कि यूक्रेन है अब 20%। ठीक है, यानी आप कहना चाह रहे हैं सिमिलर इज द केस विद चाइना एंड ताइवान। शहजाद हुसैन भट्ट साहब, आप देखें सर, भट्ट साहब भी साथ हैं। भट्ट साहब, आप देखें कि रजीम चेंज के नारे तो सुनने में आ रहे हैं ईरान में, लेकिन ईरानी हुकूमत ये कहती है कि हमारे दाखिली मामलात में हमें बैरूनी मुदाखलत नहीं चाहिए है। मगर आपको क्या लगता है इस एहतजाज के पीछे खालिस्तन क्या वजह है? क्या मईशत की बदहाली वजह है? क्या रीज़न्स हो सकते हैं? देखें मुनीज़ मोइन साहब, बात यह है कि आप इसको दो अंदाज से देखें। पहले आप देखें कि अमरीकी सदर ट्रंप कह रहा है कि ईरानी मुजाहिरीन की मदद के लिए मुदाखलत का ऐलान करते हुए कहता है कि मुजाहिरीन पर गोली चलाई, उन्हें हलाक किया तो अमरीका मुजाहिरीन को बचाने के लिए आगे आएगा। और उसका कहना है कि अमरीका ने निशाना बांध लिया है, किसी भी इकदाम के लिए तैयार है। ये उसका वर्शन आ गया। अब दूसरा वर्शन देखें, जो ईरान के सुप्रीम लीडर आयतुल्लाह खamenei ने हफ्ते के रोज़ ये जो दिया है बयान कि फसादी अनासर को इनकी जगह दिखाना ज़रूरी है। अच्छा, ये बयान थोड़ा सा लेट ज़रूर है, लेकिन आया तब है जब 10 अफराद हलाक हो चुके थे
تو بیان پھر سامنے آیا ہے. میں کہنا یہ چاہ رہا ہوں کہ عوامی تبصرے جو ہو رہے ہیں اس وقت، خراب معیشت ہے، احتجاج سامنے آ رہا ہے، اور یہ احتجاج 2022 میں بھی اسی طرح ایران میں ہوا تھا. ایران مسلسل چل رہا ہے کہ ایران پر پابندیاں لگتی ہیں، ایران جنگ میں جاتا ہے، ایران پھر بحال ہو جاتا ہے. اور یہ میرا خیال ہے امریکہ کے سال آپ اگر دیکھیں نا 47 کا فگر ہے، آپ ذرا غور کریں کہ 47 کا فگر ہے کیا. ایرانی حکومت کا جو انقلاب آیا اس کو 47 ایئر ہو گئے. اچھا یہ 47 ایئر ایران کے ہو گئے تو ٹرمپ کی جو حکومت ہے امریکہ کے، یہ 47ویں صدر ہے. یہ محض اتفاق ہو سکتا ہے، لیکن یہ 47 کا جو فگر آ رہا ہے دونوں طرف سے، یعنی 4 دہائیوں سے ایران اور امریکہ کی یہ محبت جو ہے یہ پروان چڑھ رہی ہے. لیکن ابھی تک بات جنگ ہونے کے باوجود ابھی تک یہ گیدڑ بھبکیاں جو ہے نا، یہ وینزویلا کی جو بات آئی ہے، یہ بھی اصل کہ وہ کہتا پنجابی میں کہتا ہے منیزے کہنا تینوں سنانا نو، یہ نو اس کی ایران ہے، اس کو سنایا جا رہا ہے اور وینزویلا پہ حملہ کر رہا ہے. آپ کی بات سے اتفاق کرتی ہوں، لیکن ہمیں ابھی جوائن کیا ہے سابق سفیر ہیں ڈاکٹر جمیل احمد خان. ان کو بھی شامل گفتگو کرنا ضروری ہے. جہاں آپ پاکستان کی انٹیگریٹی کی، سوورینٹی کی اور پاورفل ہونے کی بات کر رہے ہیں، ایسے میں ایک رپورٹ سامنے آئی ہے امریکی انسپیکٹر جنرل کی، جو افغانستان میں امریکہ کی 20 سالہ کارکردگی کے حوالے سے ہے. افغانستان کے حوالے سے جمیل صاحب آپ سے بات کرنا چاہتی ہوں. آپ مجھے بتائیں، تیل چور نکلے افغانی جو اپنی زمین سے بھاگ گئے اور امریکہ وہاں پر آ کر بیٹھا رہا، ان لوگوں میں اتنی ہمت، اتنی جرت، اتنی جسارت کیسے آ گئی کہ یہ پاکستان کو للکار سکے، اس پاکستان کو جس نے بھارت کو، جس کی فوجیں پاکستان سے 3 گنا زیادہ ہیں، کہیں کا نہیں چھوڑا، تو یہ آج ہمیں دھمکا رہے ہیں؟ جی، پاکستان کو دھمکانے کا ان کو فائدہ کوئی نہیں ہوگا کیونکہ وہ ان کا ایک وتیرہ ہے. اس وتیروں کو آگے لے کے چلنا چاہتے ہیں. وہ سمجھتے ہیں کہ وہ 12,000 میل دور سے جو فوج آئی تھی تو اس کو گوریلا وار کے ذریعے جو کچھ عرصے تک کھینچ گئے معاملے کو، جس کی وجہ سے وہ اپنی وجوہات کی وجہ سے امریکہ واپس گیا، باقی وجوہات کے علاوہ. تو پاکستان کو تو انچ کا پتہ ہے، پاکستان کو ہر شے کا پتہ ہے. پاکستان کے مسلح افواج، پاکستان کی انٹیلیجنس، پاکستان کے لوگ وہاں کے لوگوں کو بہتر سمجھتے ہیں، وہاں کی سرزمین کو سمجھتے ہیں، وہاں کی وارفیئر کو سمجھتے ہیں. لہٰذا پاکستان کے لیے یہ کام مشکل نہیں ہوگا جتنا کہ امریکہ کے لیے تھا. پہلی چیز تو یہ. لیکن ساتھ میں یہ بھی میں بتلاتا چلوں کہ امریکہ اور پاکستان کی پریارٹیز میں فرق ہے. پاکستان یہ سمجھتا ہے کہ افغانستان کے عوام پاکستان کے لیے وہ ان کی بہت ساری قدریں مشترک ہیں اور افغانستان کی عوام کو کوئی کسی قسم کا نقصان نہیں چاہتے ہیں. ان کے انٹرسٹ کو افغان پہلے ہی افغانستان 434 ڈالر کے حساب سے پر کیپٹا ان کا انکم ہے، دنیا کا غریب ترین ملک ہے اور وہاں بھوک اور افلاس نے ڈیرے ڈالے ہوئے ہیں. تو افغانستان کے لیے تو بہت ساری مصائب اور مصیبتیں عام عوام کے لیے ان تمام معاملات سے بڑھتے جا رہے ہیں، جو کہ طالبان کا جو پالیسی چل رہی ہے، طالبان نے جو اپنے وعدے کیے، اپنے ایفے کیے، طالبان نے دوحہ ایگریمنٹ کے حوالے سے، اس لحاظ سے بھی طالبان اس پہ پورا نہیں اتر رہے ہیں. تو کیا کر رہے ہیں؟ اپنے عوام کو تکلیف اور اذیت پہنچا رہے ہیں. تو ابھی رہا سوال امریکہ کا. یہ بات حقیقت ہے کہ امریکہ نے جو 150 بلین کے 161 بلین کے قریب جو رقم خرچ کی، اس میں سے ساز و سامان کے لیے، اس میں سے ان کی انفراسٹرکچر کے لیے، اس میں سے ان کی تربیت کے لیے، چاہے وہ ہیلتھ سیکٹر ہو، ایجوکیشن سیکٹر ہو، انفراسٹرکچر، کوئی بھی سیکٹر کا نام لے لیں، تو بہرحال پیسے تو خرچ کیے امریکہ نے. اور پیسے جب خرچ کیے تو جو اس کے ثمرات تھے وہ کیوں نہیں پہنچ سکے لوگوں تک کیوں نہیں پہنچ سکے؟ چلیں جو ساز و سامان تھا، جو ملٹری کے معاملات تھے، اس کو اگر ہم ایک طرف رکھ دیں تو اس کی تو 50% بھی نہیں تھی کاسٹ. باقی کاسٹ جو تھی وہ تو وہاں کے لیے ایک ڈیولپمنٹ کی کاسٹ تھی، وہاں کی کیپیسٹی بلڈنگ کی کاسٹ تھی، وہاں کے مختلف سیکٹرز کو جو بہتر بنایا گیا اس کی کاسٹ تھی. تو اس کاسٹ میں سے پیسے اگر غائب ہو جائیں اور اس کاسٹ کے پیسے جو ہیں وہ فزل آؤٹ ہو جائیں تو ظاہر ہے وہ تو عوام کی حق پر ایک ڈاکہ ہوا. تو اب عوام کی حق پر ڈاکہ ڈالنے کا نتیجہ آج آپ دیکھ لیں
कि दुनिया का गरीब तरीन मुल्क और जिस तरह सर कॉस्ट रिजर्व जरूर हुई लेकिन इन्वेस्ट ना हो सकी। बहुत शुक्रिया डॉक्टर जमील आपका और ब्रिगेडियर मसूद अहमद खान के आप हमारे साथ मौजूद थे। बात यही है, ये जो अफगानिस्तान के हवाले से 2 दहाइयों की रिपोर्ट सामने आई है, ये इस बात की अलामत है कि पैसे ज़रूर अफगानिस्तान के लिए मुख्तस किए गए लेकिन वो कहीं पर भी इम्प्लीमेंट होते दिखाई नहीं दिए। करप्शन होती रही, पुअर गवर्नेंस देखने में आई, जिससे कि हर चीज़ तबाह हो गई, सिस्टम बर्बाद हो गया। आज अगर देखा जाए तो अफगानिस्तान में भूख है, बेरोज़गारी है, माशी तबाही है और ये इस बात की अलामत है कि जंग के ज़ोर पर, बंदूक की ताकत पर मुल्क तरक्की नहीं करते। उसके लिए सिस्टम को ठीक करना होता है, वहाँ से करप्शन को ख़त्म करना होता है। कुछ अवामिल होते हैं जो मिलकर काम करते हैं लेकिन अफगानिस्तान में हर चीज़ गायब दिखाई दी है।